देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, एक तरफ तो सियासी मंजरनामा है जिस पे बड़ों की बैठक और मुशावरतें जारी हैं। सब सर जोड़ के बैठे हैं कि निगरान वजीर आजम का कुरा किसके सर निकलेगा, लेकिन निगरान वजीर आजम के लिए सब अपने अपनी जमातों से नाम देने पर कोशा है। कोशिश भी ये है कि हमारा ही बंदा आ जाए, और ये एक आसान से अल्फाज में मैंने यानी कि बात किया है। इसी सिलसिले में निगरान वजीर आजम के मामले पर शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर की पहली मुलाकात बेनतीजे निकली। एमकेएम पाकिस्तान के वक्त ने भी मुलाकातें की, और ना सिर्फ हुकूमतों का हिस्सा बनने के लिए सब सर जोड़ तोड़ कर बैठे हैं और अपने नाम पेश कर रहे हैं, वहीं आईएमएफ ये कहता है कि जी निगरान हुकूमत के दौरानिये में अगर तौसी हो भी जाती है तो आईएमएफ कहता है कि हम मिलकर काम करेंगे और आमादगी जाहिर कर देता है। लेकिन क्या माशी सूरत हाल बेहतर होगी और निगरान हुकूमत और निगरान वजीर आजम क्या मुल्क की बागडोर संभालने के साथ साथ इसलिए भी अच्छे साबित होंगे कि इलेक्शंस, जो कि मामला सबसे ज्यादा इस वक्त गंभीर है, वो करवा लें इस तरह से कि जिस पर किसी को भी एतराज ना हो। इस पर बात करती हूँ। मेरे साथ सबसे पहले जी मौजूद हैं डॉक्टर फारूक सत्तार हैं, एमकेएम पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा है, और उनको खुशामदीद कहूंगी, सीनियर रहनुमा है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। क्विकली आपसे जानना चाहूंगी कि नाम आपने भी दिए हैं वजीर आजम को, उनसे मुशावरत भी हुई, अब असेंबली तो तहलील हो चुकी है, लेकिन आज शहबाज शरीफ साहब की और जो निगरान वजीर आजम के लिए अपोजिशन लीडर की भी मुलाकात हुई, वो भी बेसुध और बेनतीजा हुई। आप भी इस वक्त दौरों पर हैं, इस्लामाबाद से लेकर लाहौर और हर तरफ। क्या कोई नाम का खुदा जो आपने भी दिया हो या जिसपे कंसेंसस डेवलप हो, कुछ शेयर करेंगे? जी फारूक सत्तार साहब, आवाज आ रही है आपको? क्या आवाज आ रही है आपको? मेरी आवाज आ रही है? हेलो जी जी बिल्कुल आ रही है, बिल्कुल आ रही है जी। इस्लामाबाद का तो हमारा वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात उसकी वजह थी, और वहाँ वजीर आजम के नाम के लिए हमने जो मौजूद तरीन उम्मीदवार एमकेएम के पास दस्तियाब था वो कामरान टिसूरी भाई का नाम था। हमने वो नाम पेश कर दिया। गो के अगर हमारी ये राय कबूल हो जाती है तो हमें नुकसान की यहाँ जरूरत है अशर, लेकिन मुल्क के वसी तरफ मफाद में हमने उनका नाम वजीर आजम के लिए तजवीज़ कर। बाकी फिर पीएमएलएन भी जब अपने नामों को फाइनल करेगी और राजा रियाज के साथ जो उनकी बातचीत होगी और फिर पीडीएम के दीगर जो इत्तेहादी जमातें हैं उनसे बात होकर जो भी नाम सब भी आपस में फाइनल करेंगे वो भी हमारे सामने रखेंगे और हमसे उसको भी मुस्तना करेंगे। तो देखिए फिर बिलाखिर खुराक इसके नाम निकलता है, लेकिन शेरवानियां तो बहुत सारे लोगों ने चलवा दी, ये मेरी इत्तलात है मुसद्दक़ा। अच्छा, ये शेरवानियां सबने बनवा ली है, उसमें आप समझते हैं कि कहीं कामरान टिसूरी साहब का की जगह बन सकती है, या फिर हमेशा की तरह कोई निगरान भी इम्पोर्टेड ही आएगा? देखिए, जब हुकूमतों पे इंतखाबात के बाद ये इल्जाम लग जाते हैं और उसकी तकरार 5 साल तक सुनते कि ये सिलेक्टेड हुकूमत है, वो इम्पोर्टेड हुकूमत है, तो फिर निगरान में भी जो है सिलेक्शन भी होता है और इम्पोर्ट भी होती है, पहले हुआ है। लेकिन मेरा जितनी शेरवानियाँ सिली मुझे लगता है सब लोकल है। हफीज शेख साहब का खैर बाहर आना जाना ज़्यादा है, लेकिन उनको भी मैं कौमी और एक अहम जो है वो शोबे से ताल्लुक़ रखने वाली समझता हूँ, वो मईशत के माहिर हैं और शायद उनकी भी कोई कहीं की जगह है और ज़रूरत है उनकी भी, मुझे लगता है। तो अब देखते हैं कि क्या होता है। कामरान टिसूरी भाई को मुझे यकीन है कि उनको शेरवानी नहीं सिलानी पड़ेगी। जब गवर्नर बने थे उन्होंने उस वक्त सिलवा ली थी शेरवानी में चल जाएगा उनको। ठीक है। अच्छा वासुदा साहब, ये भी बताइएगा कि ये जो निगरान वजीर आजम का मामला है वो इतना तूल पकड़ता जा रहा है, लेकिन सायरा बानो साहबा कह रही थी डी की कल एक निजी टीवी चैनल में कि जी
ऑपोजिशन लीडर और वजीर आजम खुद के पास भी नाम नहीं है कि किसको बनना है, ये तो बस कहीं से आ जाता है नाम और वो बन जाता है वजीर आजम निगरान। देखें, जो उन्होंने ये तरीका इख्तियार किया, जो स्टाइल इख्तियार किया है ना, मेरे ख्याल में ये अचानक उन्होंने ये सारी बातें करना शुरू कर दी सायरा बानो साहिबा ने, और जाहिर है कि उससे मीडिया टेंशन मिल गई उनको, और माशाल्लाह उनकी बहुत सारी बातें अब मीडिया में बड़ी हाईलाइट होती हैं ना। लेकिन ये जो वो बात कर रहे हैं, अगर उसकी हकीकत है भी, तो ये कोई नई बातें थोड़ी हैं। ये बातें तो मेरे ख्याल में जो हमारे यहाँ रियासती इदारे हैं, जो हमारी इंस्टीट्यूशंस हैं, उनका किसी न किसी शक्ल में, उनका पॉलिसी साजी में, फैसला साजी में जो है वो कहीं ना कहीं उनका दखल तो रहता है, मशावरत की सूरत में हो या किसी और सूरत में हो। तो मेरे ख्याल में अब वो अगर ये बात कर रही हैं तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं। देखें ना, राजा रियाज साहब का खुद यहाँ आना, मेन पीटीआई का इस्तीफे दे के असेंबलियों से बाहर चला जाना, अपनी 2 असेंबलियों को तहलील कर देना, तो अपनी मर्जी से अगर वो समझते हैं कि जमहूरी है तो अपनी मर्जी से चाहे तो सूबाई भी तहलील कर दें, की वजह से चाहे 2 सूबाई तहलील कर दें, और कौमी की तहलील के लिए भी तैयारी थी, वो तो वोट खत्म आ गया था। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सारी बातें कोई एक जगह से थोड़ी शुरू हुई हैं, फिर उनको इस पूरे 5 साल का कच्चा चिट्ठा देना चाहिए कि उस जमाने में क्या हुआ था, सेनेट का चेयरमैन कैसे इलेक्ट हुआ था, पीपल्स पार्टी के वोट किस तरह पीटीआई को चले गए, जब वो तो बड़े सख्त एक दूसरे के हरीफ नजर आते थे, एक दूसरे के मुखालिफ और दुश्मन नजर आते थे। ये कुछ ठीक करनी चाहिए, कोई अभी थोड़ी इस तरह की बात हो। तो लेकिन अब ये तय होना चाहिए कि इस मुल्क को हमें चलाना कैसे। सियासी जमातों को आपस में सर जोड़ के कौमी एजेंडा बनाना चाहिए, जिसमें मईशत का कोई कौमी चार्टर हो, सियासी जमहूरी इस्तेहकाम का कोई एक कौमी इत्तफाक राय हो, और फिर जो माशरती या सोशल डेवलपमेंट है उसके ऊपर इत्तफाक, ये 3 चीज़ों पर इत्तफाक कर लें तो वो सिर्फ एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो जमातों के दरमियान नहीं बल्कि सब, और ये बात हम 2010 से कह रहे हैं। अब चार्टर ऑफ इकोनॉमी के नाम से वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने कहना शुरू किया, लेकिन हम तो 2010 से कह रहे हैं कि इस मुल्क को कोई अब एक जमात और कोई एक प्राइम मिनिस्टर या रहनुमा अकेला नहीं चला सकता, जब तक कि सारी सियासी जमातों के पास जो अच्छे लोग हैं, अच्छे दिमाग हैं, काबिल और बासलाहियत लोग हैं, माशी माहिर हैं, उनकी टीम को भी इस मुल्क की मईशत को मुश्तरका ओनरशिप देनी होगी, तब जाके ये मुल्क अपने पैरों पर खड़ा होगा, दुनिया की आंखों में आंखें डाल के बात करेगा, और IMF को भी हम जो है वो फिर सही तरह से हैंडल कर सकें। तो मैं तो वो वाली बात करता हूँ जो आगे बढ़ने वाली। ये बहस तो 75 सालों से हुई। जस्टिस मुनीर ने जब से पहली मरतबा असेंबली तोड़ी गई थी, उसको जस्टिस मुनीर ने वो किया था, एंडोर्स किया था कि सही तोड़ी, जबकि गलत तोड़ी गई थी। तो मौलवी तमीजुद्दीन खान का नाम किस तरह किन लफ्जों में याद किया जाता है, इन लफ्जों में याद किया, आपको मालूम है। तो मेरे ख्याल में ये सब चीज़ों में कोई आज की बात नहीं, तो बहुत पुरानी कहानी है। लेकिन कम अज़ कम सियासी जमातें तो अब आगाज़ करें, आपस में बैठें और कोई आगे का रास्ता तो निकालें। पाकिस्तान को कैसे चलाना है, कहाँ ले जाना है, कोई आपस में कोई मिसाक होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। अच्छा, बस लास्ट आपसे पूछूंगी, मुझे मालूम है कि आप ने फ्लाइट के लिए भी लेना है, बहुत जल्दी क्विकली बस जानना चाहूंगी जाते जाते कोई दे दे खबर इस हवाले से भी कि अपोजिशन लीडर ने तो निगरान वजीर आजम के लिए सादिक सजवानी का नाम भी तजवीज़ किया है। अब इतने सारे नाम हो गए, इतनी सारी कंफ्यूजन हो गई हैं, आप इतने सीनियर सियासतदान हैं, आप किसके उसमें देख रहे हैं कोर्ट में बॉल जाते हुए? मेरे ख्याल में जमातों की कि वो एक गैर जानिबदार वजीर आजम को नामजद कर सकें और ला सकें, मतलब यहाँ सब ने अपने अपने सियासी एंगल देखें, तो मेरे ख्याल में बात बनने की जगह और बिगड़ जाएगी। अल्लाह करे, अल्लाह ताला ये समझ दें कि सिर्फ एक पार्टी ने इस मुल्क को नहीं बिगाड़ा, बल्कि सबका कहीं ना कहीं इसमें हिस्सा है, और सब इन जिम्मेदारी को उठा के अपने अमल को, अपने आगे के पॉलिसी को दुरुस्त करें और इज्तिमाई मफाद को सामने रखें लोगों के। ठीक है, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर फारूक सत्तार, सीनियर मरकजी रहनुमा MK पाकिस्तान से साथ थे। आगा मसूद साहब भी स्टूडियो में बैठे हैं और मुझे ज्वाइन करेंगी शकीला लुकमान साहब और शगुफ्ता जुमानी साहिबा भी। आगा मसूद साहब की तरफ जा रही हूँ इन मीनवाइल। आगा मसूद साहब, ये जो अभी देख रहे हैं आप, निगरान वजीर आजम का नाम का कोरा किसके सर जा रहा है? पीपल्स पार्टी तजवीज कर चुकी है नाम,
سابق سیکرٹری خارجہ جلیل عباس جیلانی صاحب کا، سابق چیف جسٹس کا، چیف جسٹس آف پاکستان کا، اسی طرح صادق سنجانی صاحب کا نام آ رہا ہے، حفیظ شیخ کا نام بھی ہے سامنے. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں، ایک تو یہ کہ پی ڈی ایم کا اپنا ایک رول رہا ہے اور کوئی تقریباً 1.5 سال تک انہوں نے حکومت کی ہے. اب اس کے بعد یہ کہ نگراں سیٹ اپ کے سلسلے میں ظاہر ہے کہ ان میں کوئی کسی قسم کا ایک اتحاد یا یکجہتی پیدا نہیں ہو رہی. ہر شخص چاہ رہا ہے کہ ان کی اپنی مرضی کا جو ہے نا فرد جو ہے اس کو وزیر اعظم بنایا جائے. میرا خیال ہے کہ ہم لوگ سیاسی جماعتیں جو ہیں، جیسے کہ فاروق ستار نے بالکل صحیح کہا کہ ہم لوگوں میں یکجہتی نہیں ہے. ہم لوگ ایک دوسرے سے، ہمیں ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، یعنی ہم اعتماد بھی نہیں کرتے. تو چنانچہ اس عدم اعتماد کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے. ورنہ آپ کو معلوم ہے کہ آج سے 30 سال پہلے بنگلہ دیش نے نگراں کنسیپٹ کو ختم کر دیا تھا. ہم ابھی تک نگراں سیٹ اپ کو لیے چل رہے ہیں، اور جبکہ نگراں سیٹ اپ کا بنیادی کام تو یہ ہے کہ بغیر کسی انٹرفیرنس کے وہ ایک آزاد اور غیر جانبدار انتخابات کرائیں، شفاف انتخابات کرائیں. وہ ہم جو ہے نا اس کے لیے بھی ہم تیار نہیں ہوتے. تو میرا خیال ہے کہ جو بنگلہ دیش نے کیا آج سے 30 سال پہلے، نگراں سیٹ اپ کو ختم کرتے ہیں، پھر عام انتخابات میں جائیں اور جانے کے بعد جو بھی پارٹی جیتے وہ مطلب یہ کہ اقتدار سنبھال لے. لیکن بات اصل یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی ویژن نہیں ہے. ہم لوگ جو ہے نا ایک دوسرے سے اتنے زیادہ دور ہو چکے ہیں کہ اس کو قریب لانے میں ایک بڑا طویل عرصہ لگے گا. اور یہی وجہ ہے کہ آج پاکستان میں جو ایک کنسنسس ہوتا ہے حکومت چلانے کا، وہ بھی نظر نہیں آ رہا. ہم کبھی کہتے ہیں قائد اعظم کے پاکستان کو ہم دیکھنا چاہتے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ ہم جو ہے نا ایک یکجہتی کی صورت میں پاکستان کو. بھائی دیکھیے، چاہے علامہ اقبال ہوں یا قائد اعظم ہوں، سب نے آپ کو یہ تنبیہ کی تھی کہ ایک ایسا معاشرہ بنائیں جس میں کہ سوشل ڈیولپمنٹ ہو، جس میں سوشل ویلفیئر کا کنسیپٹ جو سب سے آگے ہو. اور آپ کو معلوم ہے کہ جو پاکستان کا آئین ہے، اس میں 1 2 3 جو کلازز ہیں وہ بھی سوشل ڈیولپمنٹ سے متعلق ہیں. وہ بھی مطلب یہ کہ اکنامک ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں، لوگوں کو ان کا حق دیں، ان کو جو ان کی ضرورت ہے، سماجی ضرورت ہے، وہ پوری کرنی چاہیے. تو یہ لوگ جو اس وقت آپس میں مطلب ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں، یعنی میری مراد یہ کہ کسی ایک وزیر اعظم کے سلسلے میں نام نہیں آ رہا. تو میرا خیال ہے کہ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آئندہ جب انتخابات ہوں گے تو ان کی لڑائیاں ایسی ہوتی رہیں گی، اور اسی طریقے سے یہ ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے رہیں گے. دیکھیے، پاکستان کی ترقی جو متاثر ہوئی ہے وہ اسی وجہ سے ہوئی ہے کہ ہمارے درمیان میں کوئی ویژن نہیں ہے، ہمارے درمیان میں کوئی ایسا نقطہ نہیں ہے کہ جس کو ہم لے کر آگے چلیں. اگر ہم قائد اعظم اور علامہ اقبال کی بات کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں ہمارے پاس سامنے بہت بڑے مطلب یہ رہنما تھے، لیکن ان کی بات پر اب کون یقین کرتا ہے؟ کون قائد اعظم کے فرمودات پر کام کرنے کی کوشش کرتا ہے؟ کوئی نہیں کرتا. حالانکہ اگر ویلفیئر اسٹیٹ بن جائے پاکستان، جس کا کہ بنیادی طور پر جو پاکستان مارز وجود میں آیا تھا اسی کنسیپٹ سے آیا تھا کہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ بنے گی، اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ بنے گی. قائد اعظم نے چاٹگام میں تقریر میں کہا کہ اٹ ول بی سوشل ویلفیئر اسٹیٹ. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ہم نگراں وزیر اعظم پہ ہی متفق نہیں ہیں، اور اگر اتفاق ہو بھی گیا تو رضا آپ یاد رکھیے گا یہ آپس میں پھر لڑیں گے. کیونکہ دیکھیے ان کی جو سوچ ہے نا وہ سیلف انٹرسٹ ہے، ان کے ذاتی مفادات ہیں، ان کے ملک سے مفادات وابستہ نہیں ہیں، ان کے ذاتی مفادات ہیں. مجھے کتنے سال ہو گئے؟ مجھے 40 سال ہو گئے صحافت میں لکھتے ہوئے. میں لکھ کے اپنی روزی کماتا ہوں. میں نے تو ان میں سوائے لڑائی کے، ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرنا، کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی ہسٹوریکل ویژن نہیں ہے، کوئی ایسا ویژن نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر ہم ایک ہو کر ملک کو آگے لے جائیں. بس یہ کہ آپ آئیڈیل سچویشن کی بات کرتے ہیں، لوگ آئیڈیل سچویشن کا ہم ایک ہو جائیں. بھائی کیسے ہوں گے آپ؟ کچھ ایک حکمت عملی تو پیش کریں نا. کوئی حکمت عملی آپ نے 1.5 ماہ میں آپ نے بتائیے کہ 40 صرف چند دن میں آپ نے یونیورسٹیز کے 40 بل منظور کروا لیے، اور آپ نے یونیورسٹی کی شکل بھی نہیں دیکھی ہوگی کہ یونیورسٹی میں ہوتی کیا ہے. یہ دیکھیے، یہ ساری چیزیں آپ پورے دنیا میں مذاق بن گئے. شاہد خاقان عباسی نے صحیح کہا تھا پرسوں کہ پاکستان مذاق بنتا جا رہا ہے، پوری پارلیمنٹ مذاق بن گئی ہے. اور یہ جو حزب اختلاف کا جو لیڈر ہے، آپ مجھے بتائیے کیا یہ واقعی حزب اختلاف کا لیڈر ہے؟ اس کو کون لے کر آیا؟ کس نے اس کو کھڑا کیا؟ یہ کیا لوگ دیکھ نہیں رہے؟ سب چیزیں محسوس کر رہے ہیں، لیکن مصلحت کی بنیاد پر یہ سمجھ کے کہ مزید اگر ہم نے کسی چیز کو ہوا دی تو جی آغا مسعود صاحب، آپ کا بہت وسیع انالیسز آ گیا. میں عدیل شگفتہ صاحبہ کی طرف اور شکیلہ لقمان صاحبہ کی طرف بھی جانا ہے. میں عدیل شگفتہ صاحبہ کی طرف آؤں گی. سب سے پہلے تو پیپلز پارٹی سے مرکزی سینئر رہنما ہے، اور ان خواتین میں شمار ہوتا ہے جو کہ ظاہر سی بات ہے ایک ویل انفارمڈ ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا ہو رہے ڈیسیجنز، اور خبر بھی ہوتی ہے ان کے پاس اور نالج بھی ہوتی ہے.
تو میں آپ کی طرف آؤں گی عدی. یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت نام دیے گئے نظام وزیر اعظم کے معاملے پر سب پارٹیز نے, پیپلز پارٹی نے بھی 2 نام اپنے تجویز کر دیے ہیں. آج اپوزیشن لیڈر کی ملاقات بھی ہوئی ہے شہباز شریف صاحب سے, لیکن وہ بے سود ہی رہی کیونکہ اس کا کوئی نتیجہ نہیں آیا. تو یہ قرآن ہم دیکھ رہے ہیں کس کے ساتھ جائے گا, خاص طور پہ جہاں ہم دیکھ رہے تھے کہ شاہد صاحب کا نام آ رہا ہے, اسحاق ڈار صاحب کا نام آ رہا تھا لسٹ میں, تو وہ تو ایک طرفہ بات لگ رہی تھی کہ جی انکلینیشن صرف ایک پارٹی کی طرف ہوگی, پھر اس کے اوپر کوشچنز اٹھتے. تو آپ لوگوں کی کیا کوشش ہے کہ ایسا کوئی شخص آئے جو کہ حد تک الامکان سب کو قابل قبول ہو؟ السلام علیکم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ رضا کہ آپ نے اتنے اہم ایشو پہ جو ہے. ہلو جی جی وعلیکم السلام. جی جی آواز آ رہی ہے جی ابھی آپ کی آواز آ رہی ہے. جی تو ظاہر ہے یہ بہت ہی ایک امپورٹنٹ ایشو ہے اور اس وقت ہر عام و خاص کے زبان پر ہے کہ نگران وزیر اعظم کون آ رہا ہے, نگران کابینہ میں کون کون آ رہا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک جمہوری عمل ہے اور یہ پروسیس میں ہے. پرائم منسٹر صاحب بھی بار بار کہہ چکے ہیں اور تمام پارٹیاں جو ہیں وہ اس میں اپنا حصہ ڈال رہی ہیں, کوششیں جاری ہیں. تمام اسٹیک ہولڈرز سے جو ہے وہ نام لیے جا رہے ہیں کیونکہ دیکھیں یہ ایک فیصلہ ہو چکا ہے کہ جو پرائم منسٹر ہوں گے یا ہاؤس کے جو حزب اختلاف کے ہوں گے, پہلے تو ایسا نہیں تھا پاکستان کی ہسٹری میں, لیکن الحمدللہ اب اپوزیشن کو بھی آن بورڈ لیا جا رہا ہے. آج ملاقات ہوئی ہے اپوزیشن لیڈر کی بھی پرائم منسٹر صاحب سے. پاکستان پیپلز پارٹی ظاہرہ ملک کی بہت بڑی پارٹی ہے, انہوں نے بھی اپنے نام تجویز کر دیے ہیں اور مشاورت جاری ہے. انشاءاللہ جو بھی فیصلہ آئے گا سب کے سانجھے فیصلے سے آئے گا اور ایسا پرائم منسٹر آئے گا جو کنٹینیوٹی ان 16 مہینوں میں ہم نے بڑی مشکل سے جو 3 سال سے بیڑا غرق کر دیا گیا تھا پاکستان کو, پاکستان کا پٹھا بٹھانے کی جو کوشش کی جا رہی تھی, پاکستان کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی جو کوشش کی جا رہی تھی, اس کو بیلنس کرنے کے لیے, اس کو ختم کرنے کے لیے, ان چیزوں کو صحیح راستے پہ لانے کے لیے جو ہے یہ اس حکومت کے خلاف جو ہے وہ نو کانفیڈنس موو کیا گیا. الحمدللہ اس میں بھی کامیابی ہوئی اور پھر 16 مہینوں میں جو کچھ بھی ہوا ہے, جن جن مشکلات سے گزرنا پڑا ہے, جن جن مراحل سے پاکستان کو نکالا گیا ہے جس کوشش اور کاوش سے, تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی کوشش ہے. وعدہ کے مطابق 9 تاریخ کو پرائم منسٹر نے کہا تھا, 9 تاریخ کو اسمبلیاں تحلیل کی گئی ہیں. اب 2 دن ہیں, 2 دن میں کوئی نہ کوئی اچھا فیصلہ ضرور آئے گا. اور جو نام آپ نے لیے ہیں, دیکھیں ہمارے ہاں ہر بات پہ کوئی نہ کوئی قیاس آ رہا ہے یا شروع ہو جاتی ہے کہ اب تو یہ بھی سننے میں آ رہا تھا کہ جی الیکشن 60 دن میں نہیں ہوگا, 90 دن میں نہیں ہوگا, 2 سال کے بعد ہوگا, کوئی کہہ رہا ہے 1 سال کے بعد ہوگا, کوئی کہہ رہا ہے کہ اکتوبر میں ہوگا, کوئی کہتا ہے کہ نہیں فروری میں ہوگا. تو یہ ساری قیاس آ رہی ہیں, ہمیں ان باتوں پہ کیا دھیان نہیں دھرنا چاہیے اور جو مثبت چیزیں ہیں, جو اس پاکستان کی کو آگے لے کے چلنے والی چیزیں, ہمیں ان کو فوکس کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ ہم قیاس آرائیوں پہ بیٹھ کے جو ہے وہ ڈسکس کریں. اچھا ادھی ایک چیز اور بھی آپ سے جاننا چاہوں گی, بیکاز آپ پارلیمنٹ میں ہیں اور آخری جو پارلیمنٹ کی اس ٹینیور کی تقریر تھی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی, انہوں نے وہ بھی بڑی دبنگ انداز میں کی اور بہت کھل کے اس پہ انہوں نے کچھ باتیں کہی, خاص طور پہ جو ماضی کی طرز سیاست رہی ہے زرداری صاحب کے حوالے سے اور نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی بات کی, اپنی اور مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے بھی بات کی. انہوں نے آگے کی پرچات بھی ظاہر کیے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک سابق وزیر اعظم اس وقت جیل میں ہیں, وہ باہر آ جائیں گے, پھر الیکشن ہوں گے, جو اس ملک میں ہوتا رہا ہے کہ جی دھاندلی ہو جاتی ہے یا پھر ہم اندر ہوں گے پھر کوئی باہر ہے. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں, خاص طور پہ کیونکہ اس وقت پورے سارے میڈیا میں ہم دیکھتے ہیں اس بات کا بھی سب سے زیادہ ذکر ہے, اور انہوں نے کیونکہ کچھ گلے تحفظات بھی کیے اپنوں سے بھی اور پرایوں سے بھی, اور بہت کھل کے انہوں نے اس پہ بات کی. جی بالکل, میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے سب چیز پہ کھل کے اور بڑی فراخ دلی سے بات کی ہے اور کسی بھی چیز کا انہوں نے ابہام نہیں رکھا. تو جو خدشات تھے ان پہ بھی انہوں نے ڈسکس کیا ہے, اور جو ملک کے حالات ہیں, اب دیکھیں نا جو 2018 کا جو الیکشن تھا
मैं उस पर बात करूंगी कि 2018 का जो इलेक्शन हुआ वो किस तरह से हुआ, किस टेक्निक से हुआ, किस तरह से जीते हुए को हराया गया और हारे हुए को जितवा के हाउस तक लाया गया और एक शख्स को भरपूर मैंडेट दिया गया, उसको उंगली पकड़ के आके बिठा दिया गया, उसको उंगली पकड़ के आके ऐवान में बिठाया गया ना, और जिसने बड़े बड़े वादे किए थे कि मेरी टीमें तैयार है, मेरी इक़्तिसादी टीम तैयार है, मेरी जो खारजी पॉलिसी पे टीम है वो तैयार है, बस अब पाकिस्तान में जो है वो 4 चांद लगा देंगे। लेकिन जो उन्होंने हशर किया वो एक अलग बहस है, अगर वो बहस छेड़ूंगी तो बहुत आपका टाइम उस पर लगेगा। लेकिन हुआ क्या, 3.5 साल में पाकिस्तान का जो हशर किया गया, मैं समझती हूँ कि 70 साल पाकिस्तान की हिस्ट्री में वो हाल नहीं हुआ पाकिस्तान का जो इस शख्स ना अहल और सिलेक्टेड बंदे ने आके पाकिस्तान का हाल किया। उसकी कैबिनेट को देखो, सबको चोर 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 कहने वाला आज खुद चोर के तौर पे जो है वो नुमाया सामने खड़ा हुआ है। तो मेरे चेयरमैन ने जो बात की है वो बिल्कुल सही है, खदशात तो हमें भी हैं, इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। देखिए, इन खदशात के लिए जो उन्होंने बात की है उसी बात को मद्देनजर रखते हुए आपने देखा कि मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा ने मीसाक जमहूरियत किया था। मीसाक जमहूरियत कोई आम पेपर नहीं है, चाहे हमारे कितने भी इख्तिलाफात थे, चाहे हमारे साथ कितनी भी ज्यादतियां हुई, लेकिन हमने सब चीज को बिल्कुल बैक करके मुल्क की जमहूरियत और इस पार्लियामेंट की सालमियत के लिए जो है वो मीसाक जमहूरियत किया कि जो चीज जिसको सांझे वही करे। अगर पॉलिटिशियंस को करनी है तो पॉलिटिशियन आपस में बैठ के मिल बैठे, एक टेबल पे बैठे। अगर उनको रंजिशें हैं या उनको कोई ग्रीवेंसेस है तो टेबल टॉक करें, बात करें, बैठ के बात करें और उन ग्रीवेंसेस को खत्म करें, ना कि जैसे जुलूसों में बैठ के एक दूसरे को गंदा करें और चोर डाकू और कहे और कभी हम अंदर हैं कभी हम बाहर हैं। हालत ये है, तो ये नहीं होना चाहिए था। मीसाक जमहूरियत इसीलिए किया गया था और हम अभी भी यही चाहते हैं कि उस मीसाक जमहूरियत को पाए तकमील तक पहुंचना चाहिए, सियासी कुव्वतों को आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि ये जो मुल्क है वो किसी भी ऐसी चीज का मुतहम्मिल नहीं हो सकता कि खुदा न खासा हम किसी तीसरी कुव्वत की तरफ चले जाएं। क्योंकि हमारे यहाँ तारीख गवाह है कि हमेशा ऐसा ही हुआ है कि जमहूरी लोगों को, पॉलिटिकल लोगों को जेलों में बंद किया गया है, उन पर झूठे केसेस डाले गए, उनको जलावतन किया जाता है, उनको तकलीफें पहुंचाई जाती हैं। लेकिन जो तीसरी कुव्वतों के लोग आते हैं उन पे कोई उंगली उठाने के लिए तैयार नहीं है। तो हम नहीं चाहते कि कोई तीसरी कुव्वत के लोग आके यहाँ बैठे और इस मुल्क का बेड़ा गर्क करें। तो जो मुल्क में पार्टियां हैं जो सियासत करती हैं, जो जमहूरियत के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर देती हैं, देखें ना आप, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज्यादा तो किसी पार्टी ने कुर्बानी नहीं दी है इस मुल्क की जमहूरियत को बहाल रखने के लिए। हमारी तो क़यादत ने अपने सरों का नजराना पेश भी कर दिया। तो कम से कम इस मुल्क में जो जमहूरियत है वो तो बहाल होनी चाहिए ना। पार्लियामेंट्री निज़ाम के हम हामी हैं, हम चाहते हैं कि पार्लियामेंट्री निज़ाम इस मुल्क में फले फूले और हर किसी को मौका मिलना चाहिए। जो नौजवान क़यादत है उसको भी मौका मिलना चाहिए, जिसका जिक्र मेरे चेयरमैन ने भी किया कि हम ऐसे इक़दाम करें कि जो आने वाली नस्लें हैं, जो पॉलिटिक्स में आना चाहती हैं, जो पॉलिटिक्स करना चाहती हैं, उनके लिए प्रॉब्लम्स ना हो। ये ना हो कि वो कभी जलावतन हो, कभी जेलों में जो है झूठे केसों को फेस करते रहे, कोर्टों के धक्के खाते रहे और यहाँ पे कोई और आके जो है वो इस मुल्क में हुक्मरानी करे और हालत ये रहे कि बरादराना मुल्कों से जो है वो हमारे ताल्लुकात खराब हो जाए, मुल्क में मईशत तबाह हो जाए, मुल्क में रोजगार के कोई मौके ना हो। तो इन सब चीजों के खदशात थे जो हमने जाहिर किए हैं। ठीक हो गया है, ओके। मैं आपकी तरफ आऊंगी शकीला लुकमान साहिबा। शकीला बाजी, ये एक तो सबसे पहले इस क्वेश्चन के साथ कि निगरान वजीर आजम के लिए मुशावरत जारी है, कोई अभी तक फाइनल इलाम सामने आ रहा है? जी शकीला बाजी, आवाज आ रही है आपको? जी जी शकीला बाजी, आपको मेरी आवाज आ रही है? अच्छा, मुझे शकीला बाजी की आवाज नहीं आ रही है, लेकिन शकीला बाजी का अगर मुझे ऑडियो दे दें जी, जरा तेज आवाज कर दें उनकी। जी शकीला बाजी, अब कुछ फरमाइएगा।
اچھا آئی کانٹ ہیئر ہر پراپرلی، ان کی آواز مجھے بالکل بھی نہیں آ رہی ہے، اور کیونکہ یہاں اس وقت بریک کا بھی وقت ہو رہا ہے تو میں نے ایک شارٹ کمرشل بریک پہ بھی جانا ہے ناظرین، اس کے بعد میں واپس آ رہی ہوں، آپ نے کہیں نہیں جانا، اسٹے ٹیون۔